बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उस 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, बुशरा बीबी के हवाले से एक वीडियो मंजरेआम पर आई और इस वीडियो को लेकर एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और दूसरी तरफ बैरिस्टर सैफ के बुशरा बीबी के हवाले से जो बयानात और दावे हैं, इनकी हकीकत क्या है, और पाकिस्तान के अंदर ये जो नंबर्स हुकूमत गिन रही है और दूसरी तरफ से जो असल नंबर्स हैं ये हैं क्या, इसका भी मुकम्मल अहाता करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और गार्डियन की खबर मैं आपके सामने रख दूं प्रोग्राम के शुरू में, जो नंबर्स का एक तजाद पैदा करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान के अंदर किसी भी सहाफ़ी में इतनी जुर्रत नहीं है कि वो ये सवाल कर सके कि जिन लोगों को ज़ख्मी किया गया और जिन लोगों को बुलेट से निशाना बनाया गया और जिनको गोलियों के ज़ख्म जो आए, ये गोलियां किसकी थी और ये गोलियां कौन चला रहा था। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर, ये पाकिस्तान के अंदर आपको वीडियोस देखने को नहीं मिलेंगी कि एक वीडियो के अंदर गालबन ये पार्लियामेंट के बाहर की बिल्डिंग है, अता तारड़ साहब खड़े हुए हैं और उनके सामने गोलियां चल रही हैं और पीछे बैकग्राउंड के ऊपर आप सुन सकते हैं गोलियों की आवाज़। और ये कोई आम गोलियां नहीं थी, राउंड्स जो हैं वो फायर किए जा रहे हैं और प्रोफेशनल लोग हैं जो ये गोलियां चला रहे हैं। ये वो असला है जो दुश्मन पर इस्तेमाल किया जाता है, और अगर आप इसकी साउंड को गौर से सुन सकें तो पता ही चलता है कि ये हैवी किस्म के जो असलहा था वो इस्तेमाल किया गया। इस वीडियो और इस तरह की बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं जो इस्लामाबाद की गलियों में देखने को मिलती हैं, जहां पर लोग अपनी जानें बचाकर भाग रहे थे लेकिन उनका ताक़ुब किया गया, दरख्तों के पीछे छुपकर गोलियां चलाई गई। और ये पाकिस्तान के वो मीडिया जो इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद है ना, एक तो 365 गालबन एक चैनल है, उसके कुछ रिपोर्टर्स ने बड़ी जुर्रत के साथ ये हक़ाइक़ जो हैं कौम के सामने रखे, और फिर पाकिस्तान के अंदर वो तमाम टेलीविज़न चैनल्स जिनके रिपोर्टर्स को आप खामोश नहीं करवा सके। मैं मुजीबुर शामी साहब का एक प्रोग्राम देख रहा था तो यासिर मलिक से ये सवाल किया गया। यासिर मलिक दुनिया टेलीविज़न में मेरे साथ काम कर चुका है, तो यासिर उसके इब्तदाई दिनों में मैंने उसकी सहाफ़त को परवान चढ़ते हुए देखा। बहुत ही यंग बच्चा है लेकिन उसकी गुफ्तगू सुनने वाली थी, और वो कहता है कि मेरी आंखों के सामने गोलियां मारी गई, मेरी आंखों के सामने लोग ज़ख्मी हालत में मौजूद थे, और ये वीडियो सोशल मीडिया पर मौजूद हैं लेकिन टेलीविज़न चैनल्स इनको चला नहीं रहे। अच्छा, वो जब वो सवाल कर रहा है तो दूसरी तरफ से जो एंकर साहब थे उन्होंने उसके सवाल को और उसका जो जवाब था उसको रोका और अपनी कहानी जो है वो बयान की कि जनाब हमें ब्रेक पर जाना है। तो ये इस किस्म की वीडियोज़ आपको बहुत सारी मिलेंगी। हुकूमत कुछ और कहती है, और मेरी बात ना आज की आप याद रखिएगा कि इस हुकूमत की ज़वाल की जो सबसे बड़ी वजह बनने जा रही है वो ये ऑपरेशन था सानिया इस्लामाबाद। जिस तरह से मॉडल टाउन के अंदर लोगों को दिन दिहाड़े चेहरों पर गोली गई, इसी तरह पाकिस्तान की आवाम को निशाना बनाया गया। रियासत जो इस वक्त ज़िम्मेदार है और ताकत के बलबूते पर लोगों को टारगेट किया गया। नंबर्स के हवाले से एक पूरा बयानिया आपको इस वक्त पाकिस्तान के मीडिया पर नज़र आएगा। अच्छा, इस बयानिए को पाकिस्तान के सहाफ़ी तो चलें, आप कहेंगे जी लिफाफा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसका ताल्लुक़ है, कुछ शरपसंद अनासिर हैं, कोई बाहर बैठकर पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो बातें कर रहा है। ये पाकिस्तान का मीडिया नहीं है, ये दुनिया का मीडिया है जो आपको आईना दिखा रहा है। गार्डियन अखबार की जी ये खबर है, और गार्डियन में क्या क्लेम किया गया। गार्डियन ये कहता है कि सरकारी ज़राए से दावा किया गया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों की फायरिंग से 17 शहरियों की अमवात हुई हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हैं। एक डॉक्टर ने अखबार को बताया कि अमवात पर पर्दा डालने के लिए हुकाम ने जाँ बहक और ज़ख्मियों का रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया। इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी देने वाले एक डॉक्टर के मुताबिक उसने 40 से ज़ायद ज़ख्मियों का इलाज किया और उनमें कई को गोलियां मारी गई। डॉक्टर ने बताया कि हुकाम ने मरने वालों और ज़ख्मियों का तमाम रिकॉर्ड कब्जे में ले लिया है, हमें बात करने की इजाज़त नहीं है। तो सर ये कौन कह रहा है? ये बरतानवी अखबार है। कुछ दिन पहले आप क्या कह रहे थे कि बरतानवी अखबार, मोतबर अखबार, उसने ऑक्सफोर्ड के हवाले से इमरान खान को बेनकाब कर दिया। देखें दुनिया के सामने असल हकीकत आ गई। तो भाईजान अब ये वही अखबार है जो आपके हालात के बारे में बात कर रहा है। पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर में जी बहुत गुस्सा है इस चीज़ का,
اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ ان اٹینڈڈ جا رہا ہے تو ایسا نہیں ہے سر. اب آپ سیاست ہوتی ہے نا, آپ کسی کو پسند نہیں کرتے, اس کی پالیسی سے اتفاق نہیں کرتے, اس کی چوریوں سے اتفاق نہیں کرتے, اور وہ جسٹیفیکیشن دیتا ہے اس سے اتفاق نہیں کرتے, اور جو جائیدادیں اس نے دنیا کے مختلف حصوں میں بنا لی آپ اس کے اوپر بھی سراپا احتجاج ہوتے ہیں, آواز بلند کرتے ہیں. لیکن یو ہیو جسٹ کراس دا ریڈ لائن. اب واپسی کا سر کوئی راستہ نہیں ہے. یہ نفرت اتنی اب گہری ہو گئی ہے کہ اب آپ چاہیں گے بھی یہ حکومت چلی جائے, حکومت میں بیٹھے ہوئے اقتدار آپ کا ساری عمر تو نہیں رہے گا. آپ کو عوام جو ہے آپ سے یہ ضرور پوچھے گی, اور پھر عوام جب پوچھتی ہے تو اس کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے. پاکستان میں یہ جو خبر آئی پاکستان کے حوالے سے, گارڈین یہ کہتا ہے جی, اور انٹرسٹنگ بات یہ جی کہ اس میں بہت سارے ہے نا, ایلس پیٹرسن ہی وہی لوگ ہیں جنہوں نے بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے یعنی خان صاحب کے حوالے سے خبر لگائی. شامیر بلوچ وہ کیا کہہ رہے ہیں, 27 نومبر کی خبر ہے کہ پاکستان آرمی اینڈ پولیس accused of firing on عمران خان supporter. Multiple protesters said to have been killed and hundreds injured in Islamabad amid calls for the Khan's release from the jail. دوسری جو خبر کی ڈیٹیل ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ہمت نہیں ہے جی, الفاظ نہیں مل رہے. کل سے کئی بار جو ہے آنکھوں میں آنسو آئے, آنکھیں نم ہوئی. ہمارے پاس جتنی طاقت ہے ہم اس طاقت کا استعمال کر رہے ہیں. ہم یہ حقائق آپ تک پہنچا سکتے ہیں کہ طاقتور پاکستان کے اندر کیا کر رہے ہیں. گارڈین یہ لکھتا ہے کہ official sources told the Guardian there had been 17 casualties, fatalities from army and paramilitary gunfire, and hundreds more had been injured. Doctors at the hospital in Islamabad said that they had received multiple patients with gunshot wounds. The Guardian witnessed at least 5 patients with the bullet wounds in one hospital, which was surrounded by the police. A doctor who was on duty in emergency ward on Tuesday night said that he had treated more than 40 injured. جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں. اب جو لوگ لائے گئے ہیں جی, among those in the hospital was Bismillah Kaleem, who had traveled in the protest convoy with Khan's wife from Khyber Pakhtunkhwa province. Kaleem said that he had been on a bus entering the red zone when the bullets rained down on their vehicle. سر یہ گولیاں کون چلا رہا تھا؟ میں نے اسلام آباد میں ایک صحافی سے, بڑے اخبار کا ایک بہت بڑا صحافی ہے, مجھے تو سر حیرانگی ہوئی اس کی بات سن کے. وہ کہتا ہے, اور میں مائٹ بھی آج کے بعد شاید ان سے رابطے میں نہ رہوں, ان کی باتیں سننے کے بعد مجھے حیرانگی اس بات کی ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ جناب دیکھیں بہت بڑی تعداد میں ہاسپٹلز ہیں, اور ان ہاسپٹلز میں ینگسٹرز ہیں, ینگ ڈاکٹرز ہیں, اور ان کا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. کمال ہو گئی. اور یہ خبریں غلط آ رہی ہیں. ایسا کچھ نہیں ہوا پاکستان کے اندر. پاکستان کے اندر نوجوانوں کو مارا گیا ہے. ریاست پورا زور لگا کر اپنے ہی بچوں پر حملہ کر رہی ہے, اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ دیکھو امن واپس آ رہا ہے. سر یہ امن واپس نہیں آیا. آپ نے اپنے ہاتھوں سے جمہوریت کی جو قبر تھی وہ تو بہت پہلے کھود دی تھی, لیکن آپ نے اب اپنے ہاتھوں سے پاکستان کے اندر نظام کی بھی قبر کھود دی ہے. اور اگر آپ چاہیں گے کہ نظام کو بچا سکے, اب یہ نظام نہیں بچے گا. کچھ مہینے, کچھ سال, کتنی دیر آپ کھینچیں گے؟ الٹیمیٹلی چیزیں اپنے حسب نسب کی طرف لوٹیں گی. یہ قانون قدرت ہے. جب کوئی چیز اپنے وجود سے زیادہ بڑی ہو جاتی ہے نا, تو اس نے زمین پہ گرنا ہوتا ہے. آپ کا جسم آپ کے وجود سے بڑا ہو جائے تو آپ کو چلنے میں مشکل ہو جاتی ہے, اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ چل نہیں سکتے. آپ کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں, آپ لیٹ نہیں سکتے. اگر لیٹ جائیں تو آپ اٹھ نہیں سکتے. تو نظام اپنے وجود سے باہر نکل گیا ہے, اور یہ قانون قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ایسے جب چیزیں اپنے وجود سے باہر نکل جاتی ہیں تو پھر انہیں نیوٹرلائز جو ہے قدرت کرتی ہے. اب ڈینائی کریں آپ, یہاں پر کیا کرتے ہیں برطانیہ کے اندر, آپ کو کوئی چور کہہ دے تو آپ اسے عدالتوں میں لے جاتے ہیں کہ ثابت کرو کہ ہم چور کیسے ہیں. آپ کو کوئی آپ کی خبر کے حوالے سے کوئی بات کرے, آپ اسے برطانیہ کی عدالتوں میں گھسیٹتے ہیں. تو گھسیٹیں, پھر گارڈین کو لے جائیں عدالت کے اندر اور کہیں کہ جھوٹا ہے گارڈین, اور پھر یہ آپ کو بتائے گا پتہ کہ یہ جھوٹا ہے کہ سچا ہے. صرف یہ کہہ دینا کہ جناب دیکھیں کوئی ہے تو لے کر آؤ. اب گارڈین نے سر یہ 17 بندے نکالے ہیں, کلیم کیا ہے نا, تو اب آپ اس کلیم کو ثابت کریں کہ یہ ایک جھوٹا کلیم ہے.
میں व्यूअर्स आपको ना एक खबर ये भी दे दूं कि बुशरा बीबी के हवाले से कुछ बातें कही गई और एक वीडियो वायरल है और इस हवाले से कुछ इंकशाफात सामने आए। बुशरा बीबी की बहन है जी मरियम वट्टू, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी का फ़ोन इस वक्त बंद है और जो उनके साथ हैं उनके नंबर भी मुकम्मल बंद हैं और आज भी बुशरा बीबी से अपने ज़राए इस्तेमाल करके मैंने बात की। ये मरियम वट्टू का बयान है। मुझे बुशरा बीबी से मुतल्लिक किसी ने कुछ नहीं बताया, वो कहाँ हैं, मुझसे बात भी नहीं हुई। और फिर वो ये भी कहती हैं कि बुशरा बीबी को दोबारा किसी दूसरी जगह मुंतकिल किया गया है। बुशरा बीबी का अभी अपनी फैमिली से रब्ता नहीं और ना पता और ये भी नहीं पता कि वो कहाँ मौजूद हैं। बुशरा बीबी को केपी में नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। उन्हें नहीं पता कि इस वक्त वो कहाँ पर मौजूद हैं। बुशरा बीबी डी चौक से जाना नहीं चाहती थी, उनको ज़बरदस्ती वहाँ से निकाला गया। फायरिंग की वजह से बुशरा बीबी को वहाँ से निकाला गया और बुशरा बीबी ने गंडापुर साहब को कहा कि अगर आप यहाँ से मुझे लेकर गए तो मैं गाड़ी से छलांग लगा दूंगी। ये मरियम वट्टू कह रही हैं जी। फिर उन्होंने ये भी कहा कि बुशरा बीबी से काफ़ी देर से रब्ता नहीं हो पा रहा, सबसे कहती रही कि बुशरा बीबी से मेरी बात करवाएं। बुशरा बीबी से बड़ी मुश्किल से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं धरने में रहना चाहती थी। बुशरा बीबी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बारे में नहीं पता और ये क्लेम किया गया है मरियम वट्टू की तरफ से, जो बुशरा बीबी की बहन है। अभी उससे एक वीडियो बुशरा बीबी की वायरल है सोशल मीडिया पर भी, और तो खैर मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसके ऊपर बड़ी बहस की है। वो ये उस वीडियो के अंदर क्या है, इस वीडियो में जी देखा जा सकता है कि बुशरा बीबी एक गाड़ी से उतर कर दूसरी गाड़ी में सवार हो रही हैं और मुबैना तौर पर कहा गया कि गाड़ी चूँकि ख़राब हो गई थी तो इसलिए उन्हें दूसरी गाड़ी में बिठाया गया। फिर शहबाज गिल का जी एक ट्वीट आया और उन्होंने कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की हैं। वो ये कहती हैं कि बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर साहब से आज हमें ये बात खुद कंफर्म की, मैंने खुद कंफर्म की कि खान साहब की क्लियर डायरेक्शन थी कि एहतजाज डी चौक में होगा। दरमियान में जेल में इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोशिश की गई कि खान साहब एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवा दें कि एहतजाज संजानी में होगा, लेकिन खान साहब ने इनकार कर दिया। इसलिए बैरिस्टर सैफ गलत बयानी कर रहे थे। खान साहब ने संजानी पर रजामंद थे और ये बुशरा बीबी ने डी चौक की ज़िद की और खान साहब की बात जो है वो नहीं मानी। ये बात झूठ है। बुशरा बीबी ने वही किया जो इमरान खान ने उन्हें कहा था। बैरिस्टर सैफ ये गलत बयानी कर रहे हैं। फिर दूसरी तरफ जो पॉलिटिकल कमेटी में वो कहते हैं कि हमें यही बताया गया और लगातार कहा गया कि हम डी चौक जाएंगे, फैसला बुशरा बीबी का था जो कि गलत था, ये भी कहा गया। और ये सारी गलत बयानी बुशरा बीबी पर एक मलबा डालने की एक कोशिश है। दूसरा, बुशरा बीबी ही ने हमें ये भी बताया कि वो डी चौक से किसी कीमत पर वापस नहीं जाना चाहती थी। उन्होंने रुकने की हर मुमकिन कोशिश की, यहाँ तक कि दरवाज़ा खोलकर चलती गाड़ी से कूदने की भी कोशिश की। और ये बात अब दूसरे सोर्सेज से भी कंफर्म जो है वो हो रही है। ये बातें जी इस वक्त मीडिया पर मौजूद हैं। और फिर इसके साथ ना एक और भी इसके अंदर काम हुआ। मेरे लिए ये सब कुछ ना बहुत हैरान कुन है कि बुशरा बीबी को अपनी ही पार्टी में, जो उनके खामंद की पार्टी है, किस किस्म की इस वक्त मज़ामत का सामना करना पड़ रहा है। और ये बातें जब तक अब बुशरा बीबी खुद सामने नहीं आती, इसके ऊपर बहुत सारी पाकिस्तान की आवाम को जो है वो ऑब्वियसली एक तशवीश भी है और इसका जवाब जो है वो आना चाहिए कि ये जो कुछ कहा जा रहा है बुशरा बीबी के हवाले से कि चलती गाड़ी से छलांग लगाने की जो बात की गई, इसमें कितनी सदाकत है। चूँकि ये कोई आम बात नहीं है जी, ये बहुत ही सीरियस कंसर्न है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों और ख़ास तौर पे जो क़यादत वहाँ पर मौजूद है उसके हवाले से ये बाकायदा तौर पे कहा गया। एक ट्वीट इकरारुल हसन ने भी इस हवाले से कहा कि बुशरा बीबी की बहन मरियम वट्टू का दावा है, वो अच्छा उसी इंटरव्यू के हवाले से है कि बुशरा बीबी को उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ अली मीन गंडापुर के लोगों ने रोक कर रखा हुआ है और उन्हें इस्लामाबाद से भी ज़बरदस्ती नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया। ये बहुत ही हैरान कुन है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। बुशरा बीबी पर सारा मलबा डालना एक साजिश थी और असल में कत्ले आम करने वालों के चेहरे छुपाने की कोशिश की गई। बुशरा बीबी ने वही किया जो इमरान खान ने उनको और उनकी पार्टी की तरफ से ताकीद थी। अजी ये अब जवाब आ रहे हैं जी, ये क्लेम किया गया है। और फिर दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान ने कल ही एक ट्वीट किया जिसमें लिखा था कि मुझे मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल की धमकियां देने वालों के लिए पैगाम है कि जो करना है आप कर लें, मैं अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा। जो अब तक नहीं पहुंच पाए वो भी डी चौक पहुंचे, यानी उन्होंने भी डी चौक रहने की हिदायत की। इससे साबित ये होता है कि बैरिस्टर सैफ ने झूठ बोला, जानबूझकर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को गुमराह करने की कोशिश की गई
اور عمران خان نے ڈی چوک چھوڑنے کا نہیں کہا، لیکن بیرسٹر گوہر بھی عمران خان سے ملاقات کر کے آئے، کیا وہ بھی اس سب میں شامل تھی؟ یہ سوالات ہیں۔ عمران خان کی بشریٰ بی بی سے ملاقات کیوں نہیں ہونے دی گئی؟ کیا ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی؟ یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے۔ اور مزید کس نے دھوکہ دیا عمران خان کو؟ تحریک انصاف کے ایم این اے شاہد خٹک صاحب کے مطابق ہمیشہ پارٹی ڈسپلن کا پابند رہا، لیکن وہ تمام کردار آپ لوگوں کے سامنے لاؤں گا جنہوں نے کمزوری دکھائی۔ کون کیا بول رہا تھا، ہوا کیا، کیوں ہمیں وہاں سے ایک کمزور قیادت جو ہے وہ لیڈ کر رہی تھی؟ ہمیں کمزور قیادت نہیں بلکہ دلیر لوگ چاہیے جو فیصلے کر سکیں۔ عمران خان اور ہماری جو کوششیں ہیں اس کے اوپر ہی سب پانی پھیر دیتے ہیں۔ یعنی شاہد خٹک جو قافلے میں سب سے آگے رہے وہ بھی قیادت پر عدم اعتماد کر رہے ہیں۔ چلیں ان کا تو حق بنتا ہے نا، باقی لوگ تو آئے نہیں۔ علیمہ خان بھی قیادت کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر چکی ہیں۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں لکھا کہ شام ہوتے ہی میں جو کنٹینرز کا ساؤنڈ سسٹم تھا اور جو لائٹس تھی وہ کیوں بند کر دی گئی؟ ساؤنڈ سسٹم اور روشنی نہ ہونے کے باعث مکمل اندھیرے میں عوام کو ہدایت جاری ہوئی، نہ کوئی رہنمائی فراہم کی گئی۔ ہم نے ساری شام کنٹینرز پر روشنی اور آواز کے چلانے کی درخواست کی، لیکن ہدایت دینے والے لوگوں کی طرف سے کوئی جواب جو ہے وہ نہیں دیا گیا۔ سر یہ بہت ہی سیریس باتیں ہیں۔ لائٹ کس نے بند کی، کیوں بند کی گئی، کس کے کہنے پر بند کی گئی، لوگوں کو ہدایت کیوں نہیں دی گئی، پیغام کیوں نہیں پہنچایا گیا؟ بشریٰ بی بی کہاں پر ہے جی؟ کہا جاتا ہے جی پشاور ابھی نہیں پہنچی، اور مانسہرہ میں پھر انہوں نے اب مزید یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا کہتے ہیں علی امین گنڈا پوری، کیونکہ ان کی طرف سے بھی کوئی واضح جو ہے وہ کلیم تو ہو رہے ہیں پارٹی کے اندر سے بھی باہر بھی، لیکن یہ نہیں بتایا جا رہا کہ کون کہاں پر موجود ہے اور بشریٰ بی بی کیا منظر عام پر آئیں گی یا نہیں آئیں گی۔ اچھا میرے لیے نا آج بہت تکلیف کی بات کیا تھی کہ حماد اظہر واز مسنگ، وہ نہیں پہنچ سکے جی۔ اگر عالیہ حمزہ پہنچ سکتی ہیں لاہور سے تو وائی ناٹ حماد اظہر؟ سلمان اکرم راجہ یہ گھر میں بیٹھ کے ہی انقلابی بنے ہوئے تھے، لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہم 3-4 لاکھ لوگ آ جائیں تو شاید انقلاب آ جائے گا۔ سر آپ نہیں نکلے، وہ 3-4 لاکھ لوگوں سے بہت زیادہ لوگ تھے، ایک اس میں بندہ کم تھا اور وہ آپ تھے۔ آپ نہیں آئے، سب لوگ آ گئے، آپ نہیں آئے اور اچانک نمودار ہوئے، ایک ویڈیو ڈال دی۔ پاکستان تحریک انصاف کو نا یہ سیریسلی سوچنا پڑے گا کہ قیادت کی تبدیلی کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ یہ علی امین گنڈا پور ہو یا پھر کوئی شیر افضل مروت ہو، بیرسٹر گوہر ہو، بیرسٹر سیف ہو، یہ جتنے بیرسٹرز ہیں نا ان کی بیرسٹری کو ان کے سمیت رخصت کر دینا چاہیے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے فیصلے نہیں کر سکتے۔ میں بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ کسی حد تک میں دے رہا تھا، لیکن جو خبریں اور جس طرح سے حقائق سامنے آ رہے ہیں یہ کچھ اور ہمیں کہانی بتا رہے ہیں۔ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ یہ تھا کہ جب گولیاں چلتی ہیں تو کوئی ٹھہرتا نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے جو کچھ ہوا، آپ کی پلاننگ، آپ کے اپنے لوگ آپ کے خلاف جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ عالیہ حمزہ نے کہہ دیا جی کہ میں وائٹ پیپر لے کر آؤں گی، بالکل لے کر آئیں، اور آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی خواتین سے سیکھنا چاہیے۔ کسی ورکر کو بھی اگر آپ یہ پیغام دے دیتے نا، جو گاڑیوں پہ چڑھ کر علی امین گنڈا پور کی گاڑیوں کی چھتوں پر چھلانگیں مار رہے تھے، اگر یہ ان کو بھی ٹاسک دے دیا جاتا نا کہ آپ نے کہاں جانا ہے، لوگوں کو بتایا جاتا کہ پلان کیا ہے، ہم کہاں رکیں گے، سارے مامے چاچے بن کر آ گئے کہ ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ کوئی ہسپتال سے آگے نہیں جائے گا، اور کیوں گئے؟ ویئر واز شیر افضل مروت؟ کہاں تھے جی شیر افضل مروت صاحب؟ کسی کو کچھ معلوم نہیں، سب جو ہیں وہ گھروں میں اپنے اپنے جو ہیں وہ گھر سے ہی لیڈر بن کر پاکستان کی عوام کو چکمہ دے رہے۔ یہ سارے جھوٹے ہیں جی، یہ سب جھوٹے ہیں۔ یہ جو شہادتیں ہوئی ہیں نا، جتنا یہ خون اس حکومت کے سر پر ہے نا، اتنا ہی یہ خون ان لوگوں کے سر پر ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سیاست کی تو بات کرتے ہیں۔ ویڈیوز میں آپ کو نظر آئیں گے، مسلسل ویڈیوز آ رہی ہیں جا رہی ہیں، لیکن جب آپ کو حکمت عملی کا وقت آیا تو پوری کی پوری قیادت جو ہے وہ غائب ہوگی۔ لوگوں کو تقسیم کر دیتے نا کہ آپ نے اپنے قافلے کو سنبھالنا ہے، آپ نے اپنے قافلے کو سنبھالنا ہے۔ کہاں گئی وہ ساری پلاننگ؟ تحریک انصاف نے اپنے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ عوام آپ کے ساتھ تھی، عمران خان کی کال پہ لوگ نکلے، لیکن وہ جو کہتے تھے نا کہ 3-4 لاکھ لوگ نکلے تو کچھ ہوگا، وہ بھی حیران تھے، وہ بھی پریشان تھے کہ یہ لوگ کہاں سے نکل آئے۔ سر وہ آپ نے 1-2 لاکھ کی بات کی تھی نا، یہ 3-4-5 لاکھ لوگ تھے، لیکن آپ پریشان ہو گئے۔ لیڈر بننا چاہتے ہیں نا تو قربانی دینا پڑے گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر اپنی سیاست جو ہے وہ چمکانی ہوتی ہے۔ میں لطیف کھوسا کو سن رہا تھا کہ جناب دیکھیں عمران خان کی رہائی کا وقت ہوا جاتا ہے، کتنی دفعہ وہ تاریخیں آپ کو دیتے رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر کے لیے جہاز ارینج کیا گیا، جیٹ میں بیٹھ کر،
اور کون بتا رہا ہے؟ فیصل واڈا صاحب. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نے کہا.